وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين عذب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحميد والقرآن المجيد وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. غریبوں کی شامت بیواؤں کی شامت یتیموں کی شامت خوش نصیب ہے آپ کی چادر بچھی آپ تو خوش نصیب ہے. ابھی گھر میں جا کے تھوڑا سا آرام کر لے مگر علی کی بیٹی جلتے ہوئے خیموں کے درمیان کب تک آپ مولا موجود تھا. عباس موجود تھے اور محمد موجود تھے. اب کوئی بھی موجود نہیں. نہ محمد رہے نہ قاسم رہے نہ عباس رہے نہ حسین رہے. اب چلتے ہوئے خیمے اور علی کی بیٹی زینب ہے. آج جب میں مولا آج کے دن جب سب کو سلام کر خیمے سنتا یا زینب یوم کلثوم یوم فاطمہ الزہرا علیکم نبی السلام تم سب پر میرا سلام. یہ کہہ کر امام حسین سجنے پر سوار ہوئے اور کہا مجھے میدان کی طرف لے چلو. زنجنے نے آگے بڑھنے سے انکار کیا. امام حسین نے پھر زنجنے سے کہا مجھے میدان کی طرف لے چلو. زنجنے نے اپنی قدر نیچے جیسے نیچے قدر جھکائی. امام نے دیکھا چھوٹی سی بچی میرے بابا میرے بابا کو مقتل میں نہ لے جانا. کیونکہ اب تک جو بھی مقتل میں گیا واپس میرے بابا کو گھوڑے سے نیچے گنجنے سے نیچے اترے. سکینہ کو سینے کو سلائے اور خیام میں سکینہ کو سلا کر اب میرا مولا نکلا میدان کی طرف اور یہ کہتا ہوا نکلا ہے اب اس کی جنگ دیکھو جس کا عباس مارا گیا. اب اس کی جنگ دیکھو جس کا اکبر مارا گیا. اب اس کی جنگ دیکھو جس کا محمد مارا گیا. اب 3 دن کے بھوکے پیاسے کی جنگ اور امام حسین نے اس پر حملہ کیا اور ایک آواز آئے یا ایتھا النفس اے نفس مطمئنہ بس دور کے کچھ
अब्बास अपना दे दिया, अकबर अपना दे दिया, कासिम अपना दे दिया। अब तू मैदान में इस तरह लड़ा, 3 दिन का भूखा प्यासा, बस हुसैन बस। रिवायत मिलती मकातिल में जब गौर से इतना पढ़े तो रिवायत मिलती है अब हुसैन ने जैसे ही आयत को सुना, या ये तो नफ्सुल मुतमइन्ना ऐ नफ्सुल मुतमइन, अब हमारी तरफ आ जा, सब्र कर ले, तुम्हें बहुत जंग कर दी। बस इमाम हुसैन ने तलवार को नया में रखा। अजीजों जानो, तलवार को नया में रखना था, जिसके पास जो कुछ था वो किसी के पास लकड़ी थी वो हुसैन को मारेगा, किसी के पास नेता था वो हुसैन को मारा है। अरे जिसे कुछ ना मिला उसने करबला की गरम प्लेट मारा, हुसैन वाले मारी फातिमा का हुसैन गरीब हो गया, फातिमा का हुसैन गरीब हो गया, मजलूम हो गया। अजीजों एक रावी करता और आपको सलामत करके इसका सबको दे रहे हैं। मुझे ये लगता है कि हुसैन की मातम में समझने जरूरत है। एक शख्स ने कहा कि हुसैन को घोड़े से जमीन से नीचे उतारा, तो कहता है कि मैं हुसैन की दाहिनी जानिब गया कि यहाँ से तीर चलाऊं तो शायद मुझे कोई जगह मिल जाए, लेकिन हुसैन के जिस्म पूरा तीरों में बाईं तरफ आया, बाईं तरफ सब तीर लगे, तो पुष्ट पे गया, पुष्ट पर हुसैन के पूरे तीर लगे हुए थे। और मैंने कहा सामने जाता हूँ, सामने गया तो हुसैन का पूरा सीना तीरों से चल रही था। कहता मुझे एक जगह मिली, पेशानी कहता मैंने तीर देकर हुसैन को वो तीर का लग रहा था, हुसैन उस जगह पर समझ न सका, एक मर्तबा नीचे आया, अब न जीन पर था न जमीन पर था। अरे मेरा सीधा कहता है हुसैन माँ की आगोश में होगा, वहाँ मेरे लाल हुसैन तेरी माँ ने तुझे मेरे मौला हुसैन किस तरह से जमीन पर आए। अब रिवायत कहती है मकातिल के देखे तो हुसैन ने कोहनियों के ऊपर चलना शुरू किया, कोहनियों के ऊपर चलना शुरू किया। किसी ने आकर सवाल किया मौला हुसैन कहाँ जा रहे हैं? का अपनी मकतल गाह तक जा रहा है, अपनी मकतल गाह तक हुसैन पहुंचे। अजीजों अपनी मकतल गाह तक पहुंचे। जैसे हुसैन अपनी मकतल गाह तक पहुंचे, एक शख्स को फिसर साथ भेजा, देखो एक जनाजा कब उसमें पड़ा सहरा में, उसका सर जुदा करके ले आओ। एक शख्स आगे बढ़ता है, लेकिन चीख निकलती भागता हुआ वापस आता है, फिसरे साथ कह रहे क्या हुआ? इस शख्स का सर मैं जुदा नहीं कर सकता, इसके बोल रसूल खुदा की साथ दूसरे शख्स को भेजा। अजीजों दूसरा शख्स जाता हुसैन को जवाब करना चाहता है, लेकिन उसकी भी चीखें बुलंद होती है। वापस आता है, फिसर साथ कहता है क्या हुआ? इसका सर मैं जुदा नहीं कर सकता, इसका चेहरा रसूल खुदा से मिलता है। 40 आदमी फिसर साथ ने भेजे, कोई हुसैन को जुदा न कर सका, कोई हुसैन का सर जुदा न कर सका। आखिर फिसर साथ किसी मशवरा दिया, ऐसा करो तुम्हारे जो है उस लश्कर में एक तबीब है, वो ईसाई है, उसे भेजो, वो सर जुदा करके ले आएगा। हुसैन ने तबीब को बुलाया, तबीब ने कहा कि क्या काम है? कहा कि वहाँ एक लाश पड़ी है, उसका सिर्फ सर जुदा करना है और लेकर आना। तबीब जाता है, खंजर लेकर इमाम हुसैन के पास पहुँचता है, वापस पलटता है, फिर से साथ कहता है कि क्या बात है? बात कुछ नहीं, एक सवाल पूछना। बात कुछ नहीं, एक सवाल तुमसे करना। सवाल करो। कहा कि ये जो लाश मैदान में पड़ी है, इसका ताल्लुक तुम्हारे रसूल से तो कहीं नहीं है। कहा कि मैंने रात ही को तुम्हारे रसूल को ख्वाब में देखा, मुझे बशारत दे रहे हैं। कहा ये हमारे रसूल का नवासा है। तो कहा ठीक है,
سر جلا کرو یا نہ کرو، لیکن ایک بات میری سنتے جاؤ کہ ہم حضرت عیسیٰ کے ماننے والے ہیں۔ حضرت عیسیٰ جس سواری پر سفر کرتے تھے، ہم نے آج تک اس کے اوپر سوار کے رکھے ہوئے ہیں۔ اور تم کیسے مسلمان ہو؟ نواسۂ رسول کو ذبح کر رہے ہو۔ عزیز و پسر سعد نے اس طبیب کو بھی مروا دیا، اس کو بھی قتل کروا دیا۔ اب بھیجا شمر جب امام حسین کے پاس پہنچا، شمر جب امام حسین کے پاس پہنچا، قیامت سے آؤ گی عزیزو۔ امام حسین مقتل گاہ میں ہے اور شمر سینہ حسین پر سوار ہے۔ قیامت سے آؤ گئی کہ 70 قدم پر بہن کھڑی ہوئی دیکھ رہی، 70 قدم پر بہن کھڑی ہوئی دیکھ رہی اور ہاتھ چھوڑ کر شمر سے کہتے، اے شمر نبا میرے بھائی کو نبا، میری ماں چکیاں پیس پیس نبا۔ پاس بھائی کے آؤں کی زبان سید کو قبلہ روح میں بٹھاؤں کی زبان، کچھ درد اپنے دل کے سناؤ تو زبان کر، پانی تو بھوکے پیاسے کو اے بد خصال دے، وقت سے زبان ہے ہاتھوں پہ کپڑا دلا۔ یہ کہتے کہتے سست دم الٹ گیا، باہیں گلے میں ڈال کے لاشاں لپٹ گیا۔ ارے ماں کی طرح تھی عاشقے شاہ زمن بہن، یہ بھائی بھائی کہتی تھی لاجا بھائی بہن۔ ایک مرتبہ شمر نے خنجر چلانا شروع کیا، خنجر چلاتا جاتا لیکن حسین کا گلا نہیں کرتا۔ شمر خنجر چلاتا حسین کا گلا نہیں کرتا۔ کسی نے شہزادی کو خواب میں دیکھا، کبھی بھی ہمیں معلوم ہے آپ کے چہرے پر تماچے لگے، بھی ہمیں معلوم ہے آپ کے چہرے پر تماچے لگے، یہ اس کے نشان ہے، لیکن آپ کے ہاتھوں پر کس کے نشان ہے؟ جب شمر میرے حسین پر خنجر چلا رہا تھا، میں گلا آگے ہاتھ آگے کرنے دے، یہ انہی خنجروں کے نشان ہے۔ عزیز و شمر نے خنجر چلایا مگر حسین کا گلا نہ کٹا۔ آخر شمر نے بس ایک پشت خنجر چلایا، اب بھی گلا نہ کٹا، تو شمر نے ضربیں مارنا شروع کی۔ 13 ضربوں میں بالا حسین کا سر کٹا۔ ارے سرحد میں لیا، آواز بلند ہوئی، آواز بلند ہوئی، قد قتل الحسین بکربلا، قد ذبح الحسین بکربلا۔ ارے حسین مارا گیا، کربلا میں مارا گیا۔ آندیاں چلنے لگی، طوفان آنے لگے۔ اہل سنت کے بڑے عالم دین نے لکھا، جو پتھر اٹھاتے تھے اس کے نیچے سے خون نکل آتا تھا۔ یہ دیکھتے ہوئے، یہ منظر دیکھتے ہوئے، ادھر حسین کا سر کٹا، ادھر خیموں میں آگ لگا دی، ادھر خیمے جلا دیے گئے۔ کسی نے اپنے مولا دربار میں امام سے پوچھا، مولا آپ ہر وقت روتے، ہر وقت گریے، ہر وقت کربلا کو یاد کرتے ہیں، تو کوئی کربلا کا ایسا منظر ہے اس کو یاد کر کے آپ روتے ہیں؟ تو کربلا ایک منظر ایسا ہے کہ میں اسے یاد کر کے روتا ہوں۔ جب خیموں میں آگ لگی ہوتی، شہزادیاں ادھر سے ہو گیا، خیموں کو آگ لگا دی، عزیزوں خیمے جلنا شروع ہوئے۔ ایک شہزادیوں نے اپنے اپنے سامان جو کہ ان کے پاس سے وہ باہر نکالنا شروع کیے۔ سب سے پہلا مسئلہ سید سجاد سے پوچھا گیا۔ جلتے ہوئے خیموں میں شہزادی نے سید سجاد کے آگے ہاتھ جوڑ کر کہا، بیٹا وقت کے امام تم باقی ہو اور تم ہی ہو، تو پہلا مسئلہ یہ بتاؤ، ہم خیموں میں جل کے مر جائیں یا باہر نکل جائیں؟ اسلام تو بچانا ہے، اس وقت باہر نکل جاؤ۔ اب کہتے ہیں شہزادی باہر نکل گئی، خیموں میں آگ لگ گئی، لوٹنے والے لوٹ کر چلے گئے۔ اب شہزادی آئے اور ایک جلتے ہوئے خیمے کی لکڑی، معصوم معصوم چھوٹے چھوٹے بچے جو باقی رہ گئے، علی کی بیٹی کے ساتھ ہے چھوٹے چھوٹے بچے، اور علی کی بیٹی پہرانے رہی ہے۔ پورے بچوں کو ایک طرف جمع کیا ہے
और अली की बेटी पहरा देने में लगी। अभी अली की बेटी पहरा दे रही है, खेमे की जलती हुई लकड़ी हाथ में, वहां से देखिए कोई नकाबपोश आ रहा है, हैरान हो जाती है और आवाज निकाल कर कहती है कि अब इस तरफ ना आना, अब हमारे पास कुछ नहीं होता, अब हमारे पास कोई साधु सामान नहीं है, ये बच्चे आए डरे से में अभी सोए हैं, इनको न जगाना नजदीक मत आना। और ये खेमे नकाबपोशी कहती है, नकाबपोश उठता नहीं और आगे बढ़ा। अली की बेटी फिर बढ़ के कहती है और आगे बढ़कर घोड़े की लगाम में हाथ डालती और कहती मैं नहीं कहा कि इस तरफ मत आना, हमारे पास कुछ नहीं बचा, हमें लूट लिए गए, हमारे से लोग भाग गए, ये यतीम बच्चे हैं, ये अभी सोए हैं, नकाबपोश अपनी नकाब उलटता है। अली की बेटी देखती है कि अली आए आपको देखकर बेटी का हाल क्या होता है, आपको देखकर बेटी का अब आयो बाबा, बाबा मेरा हुसैन नहीं रहा, बाबा मेरा अकबर नहीं रहा, बाबा मेरा अब्बास नहीं रहा, बाबा मुझे गए, अब आयो बाबा। आपको देखकर बेटी गले लग गई। ज़ैनब सब्र करो, उम्मे कुलसूम ने बढ़कर कहा बहन ज़ैनब सकीना ये यहाँ पर बस मैंने मसाइल खत्म कर दी है, जिससे जितना रोना है दुआएं करनी है, यतीमों के लिए गरीबों के लिए दुआएं करते जाइए, अपने दामन फैला लीजिए, इस बार गाँव से खाली नहीं जाइए। हाँ शहनादी उम्मे कुलसूम ने कहा बहन ज़ैनब इस बच्चों में एक सकीना भी थी, सकीना भी थी, वो सकीना बच्चों में नहीं है। बहन ने अच्छा इतनी रात हो रही है, सकीना कहाँ गई, आओ तब सकीना को देखते हैं। अब दोनों बहनें सकीना को इस रात के अंधेरे में सकीना को ढूंढने चली गई और आवाज लगाती जा रही सकीना तुम कहाँ हो बेटा, सकीना तुम कहाँ हो, नाचते जगह सकीना तुम कहाँ हो। सकीना की आवाज नहीं आती। एक जगह देखा सकीना कोई लाश पड़ी हुई है, उसके ऊपर सकीना कोई लाश पड़ी है, उसके ऊपर सकीना गिरी हुई है। एक मर्तबा शहजादी बैठी, उम्मे कुलसूम बैठी और सकीना को प्यार से उठाया, बेटा सकीना, बेटा सकीना। जैसी जनाब सकीना की आंखें खोली ना, एक मर्तबा फौरन शहजादी ज़ैनब से कहा अम्मा कोई चादर होगी, चादर क्या करूं, अपना सर्दी का जुकाम छुपाऊंगी, जालिम मेरी चादर भी लूट कर ले गया। कमराव ने सकीना चादर हमारी भी लूट चुकी है। सकीना तुम तो हमारे साथ आओ, हम हमें बाबा को छोड़ना नहीं चाहते, अब बेटा हमारे साथ आओ। सकीना को लिया, अभी एक सराय पर पहुंचे, बसा मंदिर सलाम हुई, एक दूर सराय पर पहुंचे हैं। सकीना ने जनाब ज़ैनब के हाथ पकड़ के कहा फूफी अम्मा, फूफी अम्मा ये रास्ता है ना, यहाँ से कारवां गुजरते हैं, ये रास्ता यहाँ से कारवां गुजरते हैं और कोई कारवां यहाँ से गुजरता हुआ अपने मकसद को पहुँचता है, कोई वहाँ से आता है यहाँ पर अपने मकसद पे जाता है। तो फूफी अम्मा अगर आपकी इजाजत हो तो मैं इस रास्ते पर खड़ी हो जाऊँ। सिर्फ आज की रात इस रास्ते पर खड़ी हो जाओ। एकदम उम्मे कुलसूम भी परेशान हो गई, शहजादी ज़ैनब भी परेशान हो गई। कब बेटा इस रास्ते पर खड़ी होकर क्या करोगी? फूफी अम्मा जो भी कारवां जाएगा